बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स, डॉक्टर हसन फारूक मशवानी आपको आज की वीडियो में खुश आमदीद कहता है। व्यूअर्स, पाकिस्तान में डॉलर बेकाबू क्यों? पाकिस्तान में महंगाई आसमानों को क्यों छू रही है? पाकिस्तान में हर बंदा सिवाय एक मखसूस तबके के जिसको हम अशराफिया कहते हैं, सिवाय उसके हर बंदा परेशान क्यों? आज की वीडियो में हम बात करेंगे और इस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान के ये जो मसाइल हैं इसकी वजूहात क्या हैं और इनका हल कैसे ढूंढा जा सकता है। व्यूअर्स, टीपू सुल्तान के वालिद सुल्तान हैदर अली एक महाज से वापस आते हैं तो उनकी बेगम बड़ी परेशान थी। सुल्तान ने उनसे पूछा कि मलका आलिया क्यों परेशान हो? तो जो मलका थी उसने हस्ब रवायत कहा कि सुल्तान, पूरे हिंदुस्तान में बगावत हो रही है, किसी भी महाज से कोई अच्छी खबर नहीं आ रही, तो मैं कैसे खुश हो सकती हूँ? तो वहाँ पे सुल्तान हैदरी ने एक जुमला बोला जो कि तारीखी जुमला है। उन्होंने फरमाया कि याद रखें, किसी भी कौम को रुसवा करने के लिए एक भी बंदा काफ़ी होता है। यानी अगर वो लीडर हो तो लीडर अकेला किसी भी कौम को रुसवा कर सकता है, जबकि किसी भी कौम को तरक्की की मेराज पे पहुंचाने के लिए जब तक एक एक बच्चा उसमें अपना हिस्सा न डाले तो वो कौम कभी भी तरक्की नहीं कर सकती। व्यूअर्स, मेरे हिसाब से अगर आज पाकिस्तान के हालात को देखा जाए तो ये जो जुमला है इसको समझने की और इसको पल्ले बांधने की ज़रूरत है। जब भी कोई कौम तरक्की करती है तो वो किसी एक फील्ड में या किसी एक सब्जेक्ट में तरक्की नहीं कर सकती, वो कौम कुलियतन तरक्की करती है। हमारे सामने चाइना की मिसाल है और दुनिया की दीगर अक़वाम, यूएई है, सिंगापुर है, छोटे छोटे मुल्क भी हैं दुनिया में जिन्होंने बेतहाशा तरक्की की, अपनी आवाम को खुशहाली दी और आज वो पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जबकि पाकिस्तान जो है वो दुनिया का खूबसूरत तरीन मुल्क है, यहाँ पे हर चीज़ है, लेकिन फिर भी हम हर चीज़ के लिए तरस रहे हैं। हमारे मुल्क की करेंसी जो है ना वो बिल्कुल भी, जिसे कहते हैं, वो वर्थलेस हो गई है। मुल्क दिवालिया ऑलमोस्ट हो चुका हुआ है, समझे, क्योंकि कहा यह जाता है कि किसी भी मुल्क की जो उसके जो कर्जे होते हैं वो अगर किसी मुल्क के जीडीपी का 60% से ऊपर चले जाएं तो टेक्निकली वो मुल्क जो है वो डिफॉल्ट कर चुका होता है। लेकिन पाकिस्तान के जो कर्जे हैं वो हमारी जीडीपी के 80% से भी ज़्यादा जा चुके हैं। तो आज हमें ये सारी परेशानियां क्यों? आइए इस पूरे मौजू पे बात करते हैं। व्यूअर्स, जैसे मैंने पहले अर्ज की कि किसी भी कौम को जब आपने तरक्की देनी होती है तो वो हर फील्ड में आगे जाती है। यानी अगर वो तालीम का मैदान हो, वो इकोनॉमी हो, वो पॉलिटिकल सिस्टम हो, वो कोई भी हो, तो वो मुल्क आगे जाता है। पाकिस्तान जिन दगरगू हालात का शिकार है उसमें सबसे पहली चीज़ हमारे मुल्क में पॉलिटिकल डिस्टेबलाइजेशन है। जब तक किसी मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम नहीं होता, जब तक किसी मुल्क के अंदर एक ट्रांसपेरेंट पॉलिटिकल सिस्टम नहीं होता, जिसको कहते हैं शफाफ सियासी निज़ाम ना हो, जब तक किसी मुल्क के अंदर जो सियासी लीडरशिप है वो अकाउंटेबल ना हो, जब तक किसी मुल्क के अंदर जो है वो मेरिट का सिस्टम ना हो, वो मुल्क आगे नहीं जा सकता, वो अपने मसाइल पे काबू नहीं पा सकता। ठीक है, तो हमें अगर अपने मुल्क को मसाइल की दलदल से निकालना है तो हमारे मुल्क के अंदर तमाम जो वो है मुक़्तदिर हल्के हैं, ख्वाह वो पॉलिटिशियंस हैं, ख्वाह वो जुडिशरी है, ख्वाह वो इस्टेब्लिशमेंट है, ख्वाह वो ब्यूरोक्रेसी है, उन सबको अपना अपना रोल प्ले करना होगा। आज की वीडियो में मैं थोड़ा सा जज्बाती हूं, वजह यह है कि ये मेरे मुल्क का सवाल है और आप सबके मुल्क का और आपके बच्चों का सवाल है। खुदारा, इस मुल्क के हाल पे सबसे दरखास्त है, सबसे गुजारिश है कि इस मुल्क के हाल पे रहम कीजिए। ये मुल्क दुनिया का अमीर तरीन मुल्क बन सकता है अगर हमने होश के नाखून दिए तो। और दूसरे नंबर पे, अगर आपने इस मुल्क को तरक्की दिलानी है, इस मुल्क को मसाइल के भंवर से निकालना है, तो व्यूअर्स, तरक्की बगैर पैदावार के कभी भी नहीं होती। हमारा मुल्क जिस दिवालियापन का शिकार है उसमें हम सब जिम्मेदार हैं। पॉलिटिकल लीडरशिप और हमारे कुछ मुक़्तदिर हल्के तो हैं ही हैं, लेकिन उसमें मैं और आप भी शामिल हैं। हमने उस मुल्क को दिवालिया होने में अपना हिस्सा पूरा हमने भी अदा किया है। क्या हमने इस मुल्क के जो असासे हैं उसमें हमारे कुदरती वसाइल हैं, उसमें हमारा पानी है, बिजली है या जो दीगर चीज़ें, क्या हमने उनको इंसानों की तरह इस्तेमाल किया? क्या हमने कभी ये सोचा कि ये मेरे मुल्क के असासे, मुझे इनको ज़ाया नहीं करना चाहिए? और मैं जो पर्टिकुलरली जिस चीज़ पे बात कर रहा हूँ कि डॉलर हमारा 262 को क्रॉस कर चुका है, वो पॉलिटिकल डिस्टेबलाइजेशन है।
یہ وہ ہمارے ملک کے اندر وہ سیاسی انجینئرنگ اور پولیٹیکل جسے کہتے ہیں تجربہ گاہ ہونے کی آج ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ میں ملک کے ہر بچے سے یہ درخواست کرتا ہوں خدا را اپنا حصہ ڈالیے اور اس ملک کو بچائیے. وہ کیسے کر سکتے ہیں ہم ایسے کر سکتے ہیں کہ ہر شخص اپنے اپنے حصے کا اور اپنے اپنے ذمے جو کام ہے اس کو پوری ایمانداری سے نبھائے. اگر میں ایک استاد ہوں اور میں اپنا کام نہیں کر رہا تو خدا کی قسم میں کرپٹ ہوں. میں بھی اتنا ہی کرپٹ ہوں جتنا کوئی اور ہے. اس ملک میں صرف پولیٹیکل کرپشن یا اکنامک کرپشن نہیں ہے. اس ملک میں انٹلیکچوئل کرپشن ہے. اس ملک میں جوڈیشل کرپشن ہے. اس ملک میں میڈیا کرپشن ہے. اس ملک میں انسٹیٹیوشنل کرپشن ہے. اس ملک میں انڈیویجول کرپشن ہے. اس ملک میں سوشل کرپشن ہے. ہر بندہ اپنے فرائض سے ٹوٹلی بے خبر ہے. آپ ہمارے ملک کے سوشل میڈیا کو اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ کس قسم کے ہم ویڈیوز دیکھتے ہیں. آپ یوٹیوب پہ کیا دیکھتے ہیں؟ آپ لاہور دا پاوائی دیکھنا چاہتے ہیں؟ آپ جو ہے نا وہ ڈانس دیکھنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کوئی کام کی بات سننا اور دیکھنا چاہتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں. جب تک ہم نے اس ملک کے اندر پیداوار کو نہیں بڑھایا ہمارے ملک کا یہی حال ہوگا. ہم قرضوں کے ساتھ تو آپ ایک چنچی نہیں چلا سکتے, ایک چھوٹا سا دکان نہیں چلا سکتے, اور 22 کروڑ عوام کو صرف ہم قرضے لے کے کھلاتے رہیں گے. ہاؤ از اٹ پاسبل؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ کبھی بھی نہیں. میری سب سے یہ گزارش ہے, ہر پاکستانی سے یہ درخواست ہے, یہ ریکویسٹ ہے, خدا را اگر اور کچھ نہیں تو اپنے گھر کے باغیچے میں جو ہے نا لہسن اور پیاز جو ہے اس کی کاشت کیجیے. چھوٹی چھوٹی سبزیاں جو ہے وہ اگائیے. جب تک کسی ملک کے اندر گھریلو صنعت ریوائیو نہیں ہوتی, وہ بیدار نہیں ہوتی, وہ ملک ترقی نہیں کر سکتا, جس کو ہم کاٹیج انڈسٹری کہتے ہیں. آپ اور نہیں تو کچن گارڈننگ کیجیے. اپنے گھروں میں وہ چھوٹے چھوٹے کام جو ہم آج سے 10 سال 20 سال پہلے کرتے تھے ان کو واپس لے کے آئیے. دوسرے نمبر پہ ہم نے جب تک اپنے ملک میں ایگریکلچر پیداوار جیسے زرعی پیداوار ہے اس کو نہیں بڑھایا, ہمارا ملک اس بھنور سے نہیں نکل سکتا. ہمیں اپنی ملک کے اندر جو زرعی پیداوار ہے اس کو بڑھانا ہوگا. اور نمبر 3, ہمیں اپنے ملک کے اندر مصنوعی پیداوار جس کو آپ انڈسٹریل پروڈکشن کہتے ہیں, وہ جب تک صنعتی پیداوار ہم نہیں بڑھائیں گے ہم ترقی کیا, ہم اس ملک کو عوام کو بھیک مانگ کے یا قرضے لے کے کہاں سے کھلائیں گے؟ ان کو ہم کہاں سے پہنائیں گے؟ ان کو تعلیم کہاں سے دیں گے؟ ان کو صحت کہاں سے دیں گے؟ خدا را سب سے یہ درخواست ہے, ہر پاکستانی سے یہ درخواست ہے کہ ہوش کے ناخن لیجئے, اپنے اور اپنے آنے والی نسلوں کے حال پہ رحم فرمائیے, اور کچھ نہ کچھ اپنے تئیں جو بھی آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. اگر آپ باپ ہیں آپ کی کوئی ذمہ داری ہے, اگر آپ ماں ہیں آپ کی کوئی ذمہ داری ہے, اگر آپ استاد ہیں آپ کی کوئی ذمہ داری ہے, اگر آپ جو ہے نا پولیٹیشینز ہیں, آپ پولیس مین ہیں, آپ جوڈیشری میں ہیں, آپ بیوروکریسی میں ہیں, آپ ملٹری میں, آپ جہاں بھی ہیں, آپ کی ایک ذمہ داری بنتی ہے. اپنی ذمہ داری جو ہے اس کو ایمانداری کے ساتھ نبھائیے اور کرپشن سے پاک اس ملک کو آگے لے کے جائیے, ورنہ یہ ملک جو ہے نا ایک ٹائٹینک کی طرح ہمارے ہاتھوں سے کہیں نکل نہ جائے, اور ہماری آنے والی نسلیں ہمیں کبھی بھی معاف نہیں کریں گی. آپ نے دیکھ لیا ہے کہ جی عرب ورلڈ کے اندر کیسی بڑی بڑی طاقتیں, بڑے بڑے ملک, بڑے طاقتور ملک جو ہیں ان کو کیا ہوا, ان کا سارے وہ کھنڈرات بن گئے. آپ کے سامنے ہے جو شام کی مثال ہے, سیریا, لیبیا, عراق, پتہ نہیں میں آپ کو درجنوں ملک یہاں پہ گنا سکتا ہوں کہ جن کا وہ حشر نشر کیا گیا ہے کہ آج وہ کھنڈرات میں بدل گئے. میری سب سے یہ گزارش ہے کہ خدا را اس ملک کے اور اس ہمارے آنے والی نسلوں کے اوپر اور ان کے بچوں کے اوپر ترس کھائیے, اپنے اوپر بھی اور اپنے آنے والی نسلوں کے اوپر بھی, اور اس ملک کے اوپر. یہ ہماری ماں ہے, ہم نے اپنی ماں کے ساتھ ایسا کرنا تھا. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا اور اس ملک کا خدا را خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.